अस्सलाम वालेकुम 6th क्लास स्टूडेंट्स। पिछले लेक्चर में हमने सबक यौम दिफा की पढ़ाई की थी और मुश्किल अल्फाज के मानी किए थे, और मैंने आपको बताया था कि आपने कौन से अल्फाज मानी अपनी कॉपी में लिखने हैं और कहाँ से, यानी बुक के आखिर से आपने पेज नंबर 138 से देखकर लिखने हैं। आज हम इस सबक की मश्क करेंगे। सबसे पहले हम मुख्तसर सवालात करेंगे। आज अपने मुख्तसर सवालात करेंगे। मुख्तसर सवालात में सवाल नंबर 1 है, यौम दिफा क्यों मनाया जाता है? इसका जवाब है, सितंबर 1965 की एक अंधेरी रात में हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया, लेकिन पाकिस्तान की बहादुर फ़ौज ने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। यौम दिफा पाकिस्तानी फ़ौज के इस कारनामे की याद ताज़ा करने के लिए मनाया जाता है। सवाल नंबर 2 है, लाहौर में यौम दिफा की तकरीब कहाँ मुनक्किद होती है? इसका जवाब है, यौम दिफा की एक अहम तकरीब हर साल लाहौर के फोर्ट्रेस स्टेडियम में मुनक्किद की जाती है। सवाल नंबर 3 है मुख्तसर सवालात में, फ़िज़ा किस चीज़ से गूंज रही थी? इसका जवाब है, लाउड स्पीकर पर नशर होने वाले तरानों से फ़िज़ा गूंज रही थी। सवाल नंबर 4 है, तकरीब का बाकायदा आगाज़ कैसे हुआ? इसका जवाब है, तिलावत कुरान से इसका बाकायदा आगाज़ हुआ। सवाल नंबर 5 है, तिलावत और नात के बाद क्या पढ़ा गया? इसका जवाब है, तिलावत और नात के बाद कौमी तराना पढ़ा गया। सवाल नंबर 6 है, नाजरीन ने फ़ौजी जवानों को किस तरह दादे तहसीन दी, यानी किस तरह उनकी तारीफ़ की, किस तरह उनकी हौसला अफजाई की? इसका जवाब है, नाजरीन ने जोश से तालियां बजाकर दादे तहसीन दी। यहाँ पर हमारे मुख्तसर सवालात ख़त्म हो गए। अब हम सवाल नंबर 2 करेंगे। दर्ज झेल मुहावरात को इस तरह जुमलों में इस्तेमाल करें कि इनका मफ़हूम वाज़ेह हो जाए। सबसे पहले है छक्के छुड़ाना, छक्के छुड़ा देना। 1965 की जंग में पाकिस्तानी फ़ौज ने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। अगला है जुनून सर्द पड़ना, पाक फ़ौज की बहादुरी के बायस हिंदुस्तान का जंगी जुनून सर्द पड़ गया। अगला है जोक दर जोक, लोगों ने जलसे में जोक दर जोक शिरकत की। उसके बाद है सिक्का बिठाना, हमारी बहादुर फ़ौज ने मैदान जंग में अपनी बहादुरी का सिक्का बिठा दिया। इसके बाद है मैली आंख से देखना, पाक फ़ौज के होते हुए कोई हमारे मुल्क को मैली आंख से नहीं देख सकता। उसके बाद है नेस्तो नाबूद करना, चविंडा के मुहाज पर भारतीय टैंकों को नेस्तो नाबूद कर दिया गया। स्टूडेंट्स, इसके बाद सवाल नंबर 3 है हमारा, अराब की मदद से दर्जा झैल का तलफ़ुज़ वाज़े करें। सबसे पहले देखिए जरी, जरी में जीम के ऊपर ज़बर है, रे के ऊपर तशदीद और नीचे ज़ेर है और छोटी ये पर जज़म है। ये जो आपको एक ब्लैक सा निशान नज़र आ रहा है, ये अराब में शामिल नहीं है, ये बोर्ड यहाँ से ठीक नहीं है। उसके बाद है बहादुर, अक़वाम में मुत्तहिदा, मुत्तहिदा में ते के ऊपर तशदीद और ज़बर है और हे के नीचे ज़ेर है। उसके बाद है दिफा, दाल के नीचे ज़ेर है, पे के ऊपर ज़बर है और आइन पर जज़म है। इसके बाद देखिए तकरीब मखसूस, इसके बाद सवाल नंबर 4 है आपका, दर्जा झैल के मानी लुगत से तलाश करके लिखें। इन तमाम अल्फाज के मानी आपकी किताब के आखिर में लिखे हुए हैं, लेकिन सिर्फ इसमें एक लफ्ज़ नहीं होगा, दाद देना। इसका मतलब होता है तारीफ़ करना, दाद देना, तारीफ़ करना। बाकी तमाम अल्फाज के मानी आपको बुक के आखिर से मिल जाएंगे। सवाल नंबर 5 हमारा था, यौम दिफा के पेश नज़र आपने इस सबक के पेश नज़र क्या करना है कि दूसरे जवाब की निशानदेही करनी है, ये हम कर चुके हैं। उसके बाद सवाल नंबर है हमारा 6 के दर्जा झैल अल्फाज के मुतज़ाद लिखें। देखें, मुत्तहिद, मुंतशिर, आगाज़, अंजाम, पीछे, आगे, बाकायदा, बेकायदा, जरी, बुज़दिल। जरी का मतलब चूँकि बहादुर होता है और बुज़दिल का मतलब होता है डरपोक, डरने वाला।
اس کے بعد ہے ہمارا سوال نمبر 7، سبق یوم دفاع کا خلاصہ لکھیں۔ اب ہم اس کا خلاصہ کریں گے۔ اب ہم خلاصہ شروع کرتے ہیں۔ یوم دفاع ہر سال 6 ستمبر کو منایا جاتا ہے۔ ستمبر 1965 یعنی 1965 میں ہندوستان نے اچانک پاکستان پر حملہ کر دیا۔ 17 روز جاری رہنے والی اس جنگ میں پاکستانی فوج نے دشمن کے چھکے چھڑا دیے۔ پھر ہندوستان نے اقوام متحدہ میں جنگ بندی کی درخواست دی۔ پاک فوج کے اس کارنامے کی یاد میں ہر سال یوم دفاع منایا جاتا ہے۔ یوم دفاع کی ایک اہم تقریب فورٹریس اسٹیڈیم لاہور میں منعقد کی جاتی ہے۔ ہمارے اسکول سے ہر سال کوئی ایک جماعت جاتی ہے۔ اس سال ہماری باری تھی۔ ہماری جماعت استانی صاحبہ کے ساتھ فورٹریس اسٹیڈیم پہنچ گئی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن سے ہوا، بعد میں نعت اور قومی ترانہ پڑھا گیا۔ پھر نوجوانوں نے اپنی فوجی صلاحیتوں کا ایسا مظاہرہ کیا کہ دیکھنے والے دنگ رہ گئے۔ ہمیں بجا طور پر اپنی فوج پر ناز ہے۔ اگر کسی نے ہمارے ملک کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا تو اسے تباہ کر دیا جائے گا۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم کریں گے اقتباس کی تشریح۔ سب سے پہلے آپ لکھیں گی کہانی کا نام، اس کے آگے آپ لکھیں گی یوم دفاع، پھر آپ کا اقتباس ہے یوم دفاع سے بیٹھ گئیں تک۔ آپ کا جو اقتباس ہے وہ ہے کتاب کے صفحہ نمبر 34 پر۔ آپ کا اقتباس شروع ہوتا ہے یہاں سے۔ یوم دفاع کی ایک اہم تقریب ہر سال لاہور کے فورٹریس اسٹیڈیم میں منعقد کی جاتی ہے۔ ہمارے اسکول کی ایک جماعت ہر سال اس تقریب کو دیکھنے کے لیے بھجوائی جاتی ہے۔ اس سال ہماری جماعت کی باری تھی۔ جماعت کی سبھی لڑکیاں استانی صاحبہ کی رہنمائی میں اسکول بس کے ذریعے اسٹیڈیم پہنچ گئیں۔ لاؤڈ اسپیکر پر نشر ہونے والے ترانوں سے فضا گونج رہی تھی۔ تقریب کے آغاز میں ابھی دیر تھی۔ اسٹیڈیم میں تماشائی جوک در جوک آتے جا رہے تھے۔ ہر طرف رنگوں کی بہار آئی ہوئی تھی۔ ہم پہلے سے مخصوص کی گئی نشستوں پر بیٹھ گئیں۔ یہاں تک آپ کا اقتباس ہے جو آپ نے لکھنا ہے ڈاٹڈ فارم میں۔ اقتباس کو اس طرح آپ نے اپنی کاپی میں لکھنا ہے۔ اس کے بعد ہم کریں گے خط کشیدہ الفاظ کے معنی۔ اس میں جن الفاظ کے آپ نے معنی لکھنے ہیں وہ ہے امسال، اس کا مطلب ہے اس سال، آغاز، ابتدا یا شروع، جوک در جوک، گروہ در گروہ، رنگوں کی بہار، مختلف رنگ بکھرے ہوئے۔ یہ آپ اپنی کاپی میں لکھیں گی۔ اس کے بعد آخر میں آپ اس اقتباس کی تشریح کریں گے۔ آپ اس کو تشریح کہہ لیں، سلیس کہہ لیں، جس طرح اشعار کو آسان الفاظ میں اس کی وضاحت کی جاتی ہے، اسے بیان کر کے لکھا جاتا ہے، اسی طرح آپ نے اس اقتباس کو بھی آسان اردو میں بیان کرنا ہے۔ یہاں پر ایک بات یاد رکھیے گا کہ آپ نے اس کو آسان اردو میں لکھنا ہے جس کو سمجھا بھی جا سکے، اور جو آپ کو اقتباس دیا گیا ہے اس کے مطابق ہی آپ نے اس کی تشریح کرنی ہے۔ اسٹوڈنٹس، یہاں پر ہمارا سبق نمبر 7 ختم ہو گیا ہے۔ آپ نے اس لیکچر کو دھیان سے سننا ہے اور اس میں کروایا گیا تمام کام نیٹ اینڈ کلین اپنی کاپی میں لکھنا اور یاد کرنا ہے۔ والدین سے التماس ہے کہ اپنی نگرانی میں بچوں کو کام کروائیں اور یاد بھی کروائیں۔ شکریہ۔